अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हकीम मोहम्मद मेहर अली अपनी बहनों के लिए, अपनी माओं के लिए, जो घर के बुज़ुर्ग हैं, दादी हैं, सास है, सब जवान बच्चियों के लिए आज मखसूसा औरतों के लिए 5 नुस्खे लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ है। तो मेरी हर उस माँ से ये अपील है, हर उस बीवी से ये अपील है, हर उस घर की बड़ी बुज़ुर्ग जो है, दादी है, सास है, सबसे अपील है कि ये नुस्खे घर में सबको मालूम होना चाहिए और आगे भी आपको ये बताने चाहिए, क्योंकि इनकी ज़रूरत हर घर के लिए ज़रूरी है और हर घर की ज़रूरत है ये नुस्खे। और हर औरत को पता होना चाहिए और ख़ास तौर पर जवान बच्चियों के लिए ये नुस्खे बहुत ही कामयाब हैं, या ऐसी माएँ जिनके घर बेटियां पैदा हुई हैं और उनकी बच्चियां जवान हो रही हैं, तो उनके लिए भी ये नुस्खे बहुत ही कारआमद और ज़रूरी हैं। तो नुस्खा आप नोट फरमा लें कि दर्द रहम का नुस्खा है पहला नुस्खा, क्योंकि आज मैं आपको सिर्फ औरतों के मखसूसा अमराज के लिए 5 नुस्खे बताऊंगा, जो कि उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है। आपके पास कलम कापी होनी चाहिए ताकि आप ये नुस्खे नोट फरमा लें। मेरी तमाम बहनों से और ख़वातीन से, माओं से और घर की जितनी बड़ी बुज़ुर्ग औरतें हैं, सबसे ये दरख्वास्त और अपील है कि ये नुस्खे हर घर की अशद ज़रूरत हैं और सबको इन चीज़ों के मुताल्लिक़ मालूमात होना बहुत ही ज़रूरी है। पहला नुस्खा जो आपके खिदमत में पेश कर रहा हूँ, जो कबल हैज़ के ज़हर होता है, और इसमें आपने क्या चीज़ लेनी है। तुख्म ख़यारीन नीम कोफ्ता आपने 14 माशे लेनी है और बादियाँ नीम कोफ्ता, तुख्म सबत अनीसू मजीठ हर एक 7 माशा आपने ये चीज़ें लेनी है। मेथी 2 तोला, सबको जोश देना है आपने 18 तोला कंद में, स्याह में, ताकि इसका कुआम बन जाए। और स्याह कंद में आपने लेकर इन चीज़ों को नीम गरम किसी चीज़ में रख कर जोश देना है कंद स्याह में, यानी कि कवाम करना है इसका आपने। और इन चीज़ों को जब आप तैयार कर लें मुकम्मल तौर पर, जब ठंडी हो जाए, तो किसी जार में आपने इनको रख लेना है और ये 7 रोज़ तक ये जो जितना नुस्खा आपने बनाया है, 7 रोज़ के अंदर अंदर ये ख़त्म करना है आपने। जिसको भी कबल हैज़ के पहले दर्द होता है रहम में, ये उसके लिए बहुत ही कारआमद नुस्खा है। दूसरा नुस्खा नोट फरमा लें आप। दर्द रहम अयाम हैज़ में, यानी कि जब हैज़ शुरू हो जाता है तो उसके दौरान भी बच्चियों को बहुत ज़्यादा दर्द होता है और उस दर्द की वजह से वो दर्द उनकी पिंडलियों में और कमर की तरफ भी जाता है और अंदरूनी तकलीफ़ भी होती है, वहाँ पर टीसे वगैरह भी पड़ती हैं और यूरिन वगैरह जलन के साथ भी आता है। इसकी भी वजह है। उसके लिए आपने क्या करना है कि रेबंद खताई और मिश्री दोनों आपने 100 ग्राम चीज़ें ले लेनी है। दोनों चीज़ें लेने के बाद आपने रोज़ाना 6 माशा की खुराक जो है हैज़ से पहले, यानी कि हैज़ आने से पहले आपने 6 माशा की खुराक 8 दिन पहले शुरू कर लेनी है। ठीक है। नीम गर्म पानी के साथ आपने ये इस चीज़ को इस्तेमाल करना है और आपके जब हैज़ आएगा, हैज़ आने से पहले दर्द रहम में जो दर्द होगी वो अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक हो जाएगी आपकी। इन चीज़ों का परहेज़ में बताऊंगा। पहले मैं आपको ये सारे नुस्खे 5 बता दूं। तीसरा नुस्खा आप नोट फरमा लें।
दर्द रहम बाद अज़ विलादत, हैज़ या जमा, हैज़ या जमा के वक्त भी दर्द रहम या विलादत के वक्त भी दर्द होता है, तो उसके लिए आपने क्या करना है कि माजू बरीक पीस कर रुई में इसको आलूदा करें और गोली सी बनाकर आप रहम में रखें, या बरगे नीम बर्तन पर रख कर गर्म करके आना के ऊपर बांध दें, तो भी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपको शफा अता फरमा देगा। चौथा नुस्खा तसहील वलादत, यानी कि जब बच्चा होने वाला होता है उस टाइम जब औरत को दर्द होता है तो आसानी के साथ बच्चा नहीं होता, अक्सर यानी कि डॉक्टर जो हैं बड़ा ऑपरेशन बता देते हैं, तो इस दौरान भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है बच्चियों को, ख़ास तौर पर उन बच्चियों को जो बहुत कम उम्र हैं, छोटी उम्र में जिनकी शादी हो जाती है और जिनके खाने पीने की रूटीन जो है वो यही होती है कि बर्गर शौरमा वगैरह बोतलें वगैरह वो कुछ खाती नहीं है, क्योंकि ठोस ग़िज़ा खाने से ही बच्चे की सही परवरिश होती है, बच्चा मजबूत होता है, बच्चा ताकत वाला होता है और बच्चा जो है वो ज़हीन होता है। जब आप खुराक बच्चे के लिए ख़ास तौर पर विलादत के दौरान जब औरत ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करेगी तो बच्चे के अंदर ताकत कैसे आएगी, क्योंकि जो चीज़ें आप खा रही हो उसमें ताकत तो नहीं है, ना बर्गर में ताकत है, ना शवारमे में ताकत है, ना पिज़्ज़े में ताकत है। तो ताकत वाली चीज़ें क्या है, यानी कि आप जो का दलिया खाएं उसमें बादाम वगैरह डालें, किशमिश डालें, खजूर डालें, ये चीज़ें लें, लिक्विड चीज़ें लें, ठीक है। गजरेला आप ले सकती हैं, गजरेले का आप गाजर का हलवा ले सकती हैं, पेठे का हलवा ले सकती हैं, ऐसी चीज़ें जो यानी कि आपके जिस्म के मुताबिक आपको और आपके बच्चे को मुकम्मल तौर पर सेहत दे। दूध और शहद का इस्तेमाल कर सकती हैं, ठीक है, इसमें खून की कमी पूरी होती है और बच्चे में भी खून पैदा होता है, तो ये खून पैदा करने के लिए बहुत ही अच्छी और लाजवाब यानी कि एक ग़िज़ा है। और कोशिश करें फलों का इस्तेमाल करें, मग़ज़ियात का इस्तेमाल करें, काजू का इस्तेमाल करें, अखरोट का करें, बादाम का करें, पिस्ते का करें, खजूर का करें, अंजीर का करें, यानी कि ऐसी चीज़ें जो हैं आपको भी मजबूत रखेंगी और बच्चे को भी मजबूत रखेंगी, आपको भी ताकत मिलेगी और बच्चे को भी ताकत मिलेगी। इसके दौरान आप कलेजी फिफरा वगैरह इसका इस्तेमाल करें जिससे दूध बढ़ता है बच्चे की, यानी कि दूध के साथ उसकी नशोनुमा करना, 1.5 साल या 2 साल तक बच्चे को दूध पिलाना, तो ये चीज़ खाने से दूध औरत का बढ़ता है, बच्चे को सही तरह खुराक मिलती है। अगर ये खुराकें आप खाएंगे, ठीक है, तो आप सेहतमंद रहेंगे। फल वगैरह का इस्तेमाल करें, सेब का इस्तेमाल करें, अंगूर का इस्तेमाल करें, जापानी फल का छिलका उतार कर उसको नीम गर्म दूध में ग्राइंड कर उसका इस्तेमाल करें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपके लिए और आपके बच्चे के लिए एक बेहतरीन किस्म की खुराक है। अगर ये खुराक का इस्तेमाल करती हैं तो बच्चा खूबसूरत भी होगा, ज़हीन भी होगा, ताकत में भी होगा और आपको भी किसी भी किस्म की कमज़ोरी नहीं होगी, ना आपको किसी भी किस्म की कमज़ोरी की कोई फीलिंग ऐसी होगी। तो ये आपके लिए मैंने तजवीज़ फरमा दी है। अब तस्हील वलादत के लिए गुल बबूना 9 माशा लेना है आपने, थोड़े पानी में जोश दें और इसमें शहद ज़रूरत के मुताबिक मिलाकर पिला दिया करें, ठीक है। और आप जब ये अमल करें तो इसको आपने जब पीना है तो 2-2 घूंट करके आपने पीना है, एकदम नहीं आपने पी लेना, ठीक है। और दीगर अंदरैन की जड़ जो है वो पीस कर गाय के घी में मिलाकर फरजा करें आप, ठीक है ना, ये भी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। तो ख़ास तौर पर ये जो आपको बताया जा रहा है इस चीज़ की आपने सही तरीके से आपने इस तरीके से रहनुमाई लेनी है कि जो चीज़ें आपको बताई जा रही हैं उसका सही तरीके से इस्तेमाल करना और जिस तरह बताया जा रहा है उसी तरीके से इस्तेमाल करना है।
اور تسخیل ولادت کے دوران آپ نے چاول کا استعمال نہیں کرنا، چائے کا استعمال نہیں کرنا، کافی کا استعمال نہیں کرنا۔ دودھ بھی اگر آپ نے پینا ہے تو سونف الائچی والا آپ نے دودھ استعمال کرنا ہے، تاکہ کسی بھی قسم کی گیس نہ ہو، اور بچہ آنے والا جو ہو اس کی جب ولادت ہو جاتی ہے تو اکثر بچوں کو پیٹ میں گیس بن جاتی ہے۔ تو یہ آپ کی خوراک کی وجہ سے ہوتا ہے کہ آپ نے خوراک ہی وہ لی ہے، یعنی کہ بادی قسم کی خوراک آپ نے استعمال کی، جس کی وجہ سے آگے کیا ہوتا ہے کہ بچے کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، بچے کو گیس بننے شروع ہو جاتی ہے، پیٹ اس کا پھولنا شروع ہو جاتا ہے، بڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو عورت کو بعد میں کیا ہوتا ہے کہ بچہ جب پیدا ہو جاتا ہے تو عورتوں کو دردیں اتنی شروع ہو جاتی ہیں، کندھوں میں درد آ گئی، کمر میں درد آ گئی، گھٹنوں میں درد آ گئی، اور جوڑوں میں درد آ گئی۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں، آپ کے ہاتھ میں ہیں۔ آپ نے اپنے لیے بھی خوراک وہی تعین کرنی ہے جس سے آپ بھی بہتر رہیں، آپ کا بچہ بھی بہتر رہے۔ اکثر عورتیں یہی شکایت کرتی ہیں کہ ہم نے تو خوراک بڑی اچھی لی ہے۔ بھئی آپ چاول کھاتے رہیں گے بچے کو کیا لگے گا؟ آپ کو دیسی مرغی کھانی چاہیے، اگر دیسی مرغی نہیں ہے دیسی بکرا کھا لیں، مچھلی کھا لیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر یہ بھی نہیں ہے، آپ کو غریب ہیں آپ، تو اللہ تعالیٰ نے غریبوں کے لیے دیسی کالے چنے کا شوربہ استعمال کر لیں، دیسی گھی ڈال کر، ٹھیک ہے۔ وہ بھی آپ کے لیے سمجھ لیں کہ دیسی بکرا ہے، اپنا مچھلی ہے، دیسی مرغی ہے، تو آپ یہ چیزیں لے سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں استعمال کریں جو اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کے لیے پیدا کی ہیں، آپ کے فائدے کے لیے پیدا کی ہیں اور آپ کی صحت کے لیے پیدا فرمائی ہے۔ تو یہ اب جو آسانی کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، آخری بات وہ آپ کی توجہ ہے کہ آپ نے اس سسٹم میں، اس بیماریوں کے دوران جو بھی آپ کو مرضیں بتائی گئی ہیں 4، اور 5ویں تجویز آپ کو میں بتانے جا رہا ہوں کہ اگر آپ کو اس مرضوں کے درمیان کوئی چیز چھوڑنی ہے نا، تو سب سے پہلے آپ نے ٹھنڈا پانی استعمال نہیں کرنا، بوتل کا استعمال نہیں کرنا، برگر، شورما، پیزا، فاسٹ فوڈ کا استعمال نہیں کرنا۔ اگر آپ کریں گی تو نقصان آپ کا زیادہ ہوگا۔ بہترین چیزیں یہی ہیں جو میں نے بتائی ہیں، وہی چیز استعمال کریں۔ صبح صبح انڈے کی سفیدی لیں، تھوڑا سا اس میں شہد لگا لیں، تو یہ بہترین آپ کی خوراک ہے۔ تسہیل ولادت کے لیے جو میں نے خوراکیں بتائی ہیں وہ عام بچیاں بھی استعمال کر سکتی ہیں۔ وہ بچیاں جو کالج یونیورسٹی جاتی ہیں، صبح کو ناشتہ کر کے نہیں جاتی، تو وہ سب سے بڑی کمزوری ہے ان کی۔ جو عورت یہ چاہتی ہے کہ میں خوبصورتی سے میری ختم ہو جائے، تو وہ صبح کو ناشتہ کرنا چھوڑے، اس کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی۔ جو بچیاں یہ چاہتی ہیں کہ میں خوبصورت نظر آؤں، تو لازمی صبح کا ناشتہ ان کے لیے ضروری نہیں، بے حد ضروری ہے۔ یہ آپ بات یاد رکھیں۔ اور وہ عورت جو یعنی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے امید کر دی ہے، رحمت کر دی ہے، تو اس کے لیے صبح کا ناشتہ اتنا ضروری ہے کہ اپنی جان سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ جو عورتیں نہیں کرتی، بچیاں نہیں کرتی، تو یہ اپنے ساتھ تو زیادتی کر رہی ہیں، آنے والے بچے کے ساتھ بھی زیادتی کر رہی ہیں۔ وہ عورت جو پریگننٹ ہے وہ صبح کا ناشتہ کسی حالت میں نہ چھوڑے۔ صبح کو سیب لے، انگور لے، سفید انار بدانہ لے، ٹھیک ہے، دیسی گھی کا حلوہ لے، ایسی چیزیں لے، یا جو کا دلیا لے کشمش بادام والا، یا کھجور لیں، ساتھ اس کے دودھ لیں، ٹھیک ہے، یا جو کہ دلیے میں کھجور ڈال لیں، آپ انگور لے لیں آپ، تو یہ چیزیں آپ کو لینی پڑے گی۔ دودھ شہد لے لیں، وہ جو آپ کو بھی صحت دے، آپ کے بچے کو بھی صحت دے، تو یہ چیزیں ضروری ہیں۔ تو آپ کی خدمت میں نے یہی چیزیں عرض کرنی تھی۔ مجھے بڑی امید ہے کہ جو مشورے میں نے آپ کو بتائے ہیں، خواتین کو، اپنے بزرگوں کو، گھر کی عورتوں کو، بچیوں کو جن کی نئی شادی ہوئی ہیں، یا وہ عورتیں جن کے 2 3 بچے ہیں، ان سب کے لیے میں نے یہ آج کا جو نسخے بتائے ہیں، تو ان پر آپ عمل کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں آئے گی، نہ آپ کی بچی کو کوئی تکلیف ہوگی، نہ آپ کے بچی کے اندرونی معاملات میں کوئی تکلیف ہوگی، نہ بچی آپ کی جب بیائی جائے گی، نہ بچہ پیدا کرنے میں کوئی تکلیف ہوگی۔ تو یہ بہت ضروری چیزیں ہیں۔ ان کی وجہ سے تقریباً کافی عورتوں کے شادی کے بعد بچے پیدا نہیں ہو رہے۔ یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ پہلے شادی کرنے کا مسئلہ ہے،
شادی کرنے کے بعد یعنی کہ بچی کے گھر اولاد نہیں ہو رہی ہے، دوسرا مسئلہ ہے۔ کس وجہ سے؟ کہ ان کی خوراک کا تعین ٹھیک نہیں ہے، وہ غذائیں لے رہی ہیں جو غذائیں باج پن پیدا کرتی ہیں، وہ غذائیں جو آپ کو اولاد سے محروم کرتی ہیں۔ تو ہم وہ غذائیں کیوں نہ لیں جو اللہ کریم نے ہمارے لیے اتاری ہیں، ہمارے لیے پیدا کی ہیں اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے پیدا کی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم وہ خوراک اور وہ چیزیں استعمال کریں جو اللہ نے ہمارے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے پیدا فرمائی ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ ایسی خوراکیں لیں جس سے آپ کی صحت ہو، آپ کے آنے والے بچے کی صحت ہو، آپ کے گھر کی خوشحالی ہو، آپ کی نسل کی خوشحالی ہو، آپ کی نسل بڑھے آگے۔ یہ وہ خوراکیں نہ لیں جس سے آپ کی نسل ہی رک جائے۔ تو میری آپ سے یہی درخواست ہے تمام دیکھنے والی خواتین، جوان بچے، بچیاں اور گھر کی بزرگ عورتیں تمام کے لیے کہ میری باتیں جو ہیں آپ کے لیے ہیں، صرف آپ کے لیے ہیں۔ تو آپ اس مرض کو سمجھیں، یہ چھوٹی سی مرضیں نہیں ہیں، اس سے انسانی عورت کا جو حسن ہے اندرونی اور بیرونی دونوں کی تباہی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ تو میری ان ماؤں سے، ان بہنوں سے، بیٹیوں سے اور ان عورتوں سے جو گھر کی دادی ہیں، ساس ہیں، ان سب سے یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ خدایا اپنے بچیوں پر رحم کھائیں اور انہیں وہ خوراکیں کھلائیں جو اللہ کریم نے آپ لوگوں کے لیے، حضور کی امت کے لیے پیدا فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر بچی کے اللہ تعالیٰ نیک نصیب کرے، اور اللہ تعالیٰ جس بچی کی بھی شادی ہو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور اہل بیت کے صدقے، حضور کے خاندان اہل بیت کے صدقے، اللہ پاک جس بچی کی بھی شادی ہو اسے صاحب اولاد فرما، جس بچی کی بھی شادی ہو اللہ کریم تو اسے صاحب اولاد فرمانا، جس بچی کی بھی شادی ہو تو اس کو صاحب اولاد فرما۔ کیونکہ زندگی جب ایک ماں باپ بچی کی شادی کرتے ہیں، شادی کرنے کے بعد ان سے یعنی کہ ایک بہت بڑی ذمہ داری کی بات ہے، اور جب اولاد نہیں ہوتی تو یہ اس سے بڑی ذمہ داری آ جاتی ہے ماں باپ پر، اور ماں باپ رات کو دعائیں مانگتے ہیں بچیوں کے لیے کہ اللہ کریم ہماری بچیوں کو اولاد عطا فرما۔ تو خدایا یہ آپ اس طرح عمل کریں تو اللہ کریم آپ پر بہت فضل و کرم عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سب پر اپنی رحمت عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔